नाज़रीन, पिछले चंद दिनों से हम सुन रहे हैं पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स ने ए.जे. शमसा की 10 पेंटिंग्स जो हैं उसकी बेवक के कहने के ऊपर, एक रिक्वेस्ट के ऊपर वापस कर दी। और ये कोई 1985 से में ए.जे. शमसा की जब एग्जीबिशन हुई थी लाहौर में, तो उन्होंने 10 पेंटिंग्स जो हैं वो पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स नेशनल आर्ट गैलरी को जो हैं वो तोहफतन दी थी। लेकिन रिसेंटली ये एक काफ़ी अजीब सी सूरत हाल बन चुकी हुई है, जिसके ऊपर जो हमारे बड़े आर्टिस्ट हैं, नेशनल आर्टिस्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान है, वो भी इसके ऊपर एहतजाज कर रही है। उन्होंने वफाकी वजीर शफकत महमूद को भी इस हवाले से लिखा है, और बाज़ जो दूसरे इदारे हैं उनको भी इसके ऊपर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है, और ये कहा है कि वो पेंटिंग्स जो हैं गलत तरीके से वापस की गई हैं। वो परमानेंट कलेक्शन थी, और जो आर्टिस्ट है ए.जे. शमसा, उसने ये गिफ्ट की थी नेशनल आर्ट गैलरी को। हमारे साथ मारूफ आर्टिस्ट जमाल शाह, जो डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स भी रहे हैं 3 साल, हम उनसे इसके बारे में अभी हम गुफ्तगू करेंगे और ये जानेंगे कि ये क्या मामला है। वेलकम जमाल शाह साहब, आपका फ्रेम जो है वो इस वक्त थोड़ा सा आप थोड़ा सा जरा पीछे हूं ताकि आप फ्रेम में आ सकें। हाँ, ये बिल्कुल मैं ठीक आपकी आवाज सुनने अच्छा, की कोशिश कर रहा हूँ। नहीं, जी मैं कोशिश तो कर रहा हूँ कि जितना ज्यादा ऊंचा बोल सकता हूँ उतना। जी बोलें बोलें अच्छा, बोलें। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि जो अब मौजूदा डायरेक्टर जनरल हैं पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स, डॉक्टर फौजिया सईद ने कहा ये 35 साल से मामला रेड टेपिज्म का शिकार था, और बार बार दरखास्त की गई नेशनल आर्ट गैलरी को, पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स को, कि उन और हुकूमत पाकिस्तान को कि ये पेंटिंग्स जो हैं ए.जे. शमसा की ये वापस की जाएं। और आपके दौर में भी जाहिर है कि ये रिक्वेस्ट आई होगी, तो क्यों जो है ए.जे. शमसा के साथ ये इस्तेहसाल किया गया और उसकी पेंटिंग्स को जबरदस्ती नेशनल आर्ट गैलरी की परमानेंट कलेक्शन के अंदर डाला गया, और क्यों उसको वापस नहीं की गई? अच्छा मुनीर, ऐसा है, शुक्रिया। सबसे पहले तो बात यह है कि जब ये बात बहुत पुरानी है, ज़ाहिर है 1985 की है, और इस सिलसिले में मोस्ट ऑथेंटिक जो पर्सन हैं जो आपको बहुत ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, वो मेरा ख्याल है कि मियां एजाजुल हसन है। लेकिन जितना मैं समझ सका हूँ मैं उस बारे में ज़रूर आपसे बात करूँगा। मैं चूँकि एक्स डीजी हूँ तो इसलिए मैं फौजिया के बारे में कुछ नहीं कहूँगा, वरना वो लगेगा कि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। लेकिन जब मैंने ज्वाइन किया तो हुआ ये कि उस दौरान मेरे आने से पहले एक मिसिंग पेंटिंग्स, परमानेंट कलेक्शन से कुछ मिसिंग पेंटिंग्स थी जिस पे इंक्वायरी हो रही थी, और फिर जब मैंने ज्वाइन किया तो इंक्वायरी रिपोर्ट थोड़े अरसे में मेरे पास आई जिसमें क्लियर सजेशन ये थी कि ये रिपोर्ट जो है और इसमें जो आइडेंटिफाइड लोग हैं उनके बारे में आप एफआईआर कटवा दें। तो जब मैंने ज्वाइन किया तो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स उस वक्त पीएनसी की नहीं थी, तो बोर्ड भी कॉन्स्टिट्यूट हुआ, और मैंने सबसे पहली मीटिंग में ये इशू रखा मिसिंग पेंटिंग्स का, और खास तौर पे शमसा की बात भी उस वक्त हो रही थी, और बोर्ड से मैंने राय ली। तो बोर्ड में यूनानिमस डिसीजन ये था कि ये काम जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट काम है, इसको हर सूरत में पीएनसीए के कलेक्शन में रहना चाहिए, चाहे जो भी तरीका हो। और फिर वो मिनट्स भेजे गए। बात ये है कि ये पेंटिंग्स, जैसे आपने अपने पहले प्रियम्बल में कहा कि 1985 में ये 10 पेंटिंग्स दी गई थी, बिल्कुल 10 पेंटिंग्स दी गई थी, और इसकी डॉक्यूमेंट्स हैं, इसकी कीमतें भी उस जमाने की, कोई 4,800 रुपए की है, कोई 5,000 की है। कीमतें बड़ी मॉडेस्ट कीमतें थी। अगर आप देखें, शमसा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट आर्टिस्ट हैं हमारे, लेकिन 1985 में ये तस्वीरें जो थी उनकी वैल्यू ये थी। मैं कोई 3 साल पहले एनसीए से क्वालिफाई कर चुका था, तो आप यकीन करें कि एनसीए से जो मेरी एग्जीबिशन बिकी, स्कल्पचर्स थे,
ان میں کوئی اسکلپچر ₹1,00,000 کا بکا, کوئی 50,000 کا, کوئی 30,000 کا, وغیرہ وغیرہ. بہرحال سلسلہ یہ ہے کہ 1985 سے لے کے 2017 تک یہ تصویریں کلیم نہیں ہوئی, ریٹرن کے لیے کوئی ریکویسٹ نہیں آئی. ایک ریکویسٹ جو ای میل نعیم طاہر صاحب کے نام ہے وہ میری شمزہ کا 2009 کا ہے, اور اس میں بھی وہ لگتا ہے کہ وہ صرف یہ انکوائر کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ تصویریں کس حال میں ہیں, اور وہ پھر خوش تھی کہ تصویریں ٹھیک ہیں. اور اس سے پہلے کبھی یہ کلیم نہیں کی گئی, کبھی ڈیمانڈ نہیں کی گئی. 1986 میں غلام رسول کا ایک خط ہے کہ جس میں انہوں نے ₹40,000 آفر کیے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ اس خط کے جواب میں میری شمزہ نے کیا جواب دیا ان کو, غلام رسول کو, خدا بخشے, کیونکہ یہ ڈاکومنٹیشن نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تصویریں 1985 سے 17 یا 16 تک کلیم بالکل نہیں ہوئی, جب تک کہ برطانیہ میں ایک کرسٹیز کے آکشن میں شمزہ کا کام جو ہے وہ اچھے داموں نے بکا. جیسے یہ کام بکتا ہے اچانک یہ کلیمز آنا شروع ہو جاتی ہیں, اور ہماری ایک مشہور آرٹسٹ ہیں, ان کے ذریعے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا. شمزہ کی ہیر رخسانہ جو ہے, اتفاق کی بات یہ ہے کہ وہ NCA میں میری کلاس فیلو تھی, وہ بھی میرے پاس آئی, اور میں نے ان سے بھی کہا کہ رخسانہ دیکھو, میں یہ ایشو بڑا انٹریکیٹ ہے, میں ریٹرن نہیں کر سکتا ہوں, اور خاص طور پہ ایک انکوائری ہے جس کی رپورٹ میں نے FIA کو دی ہے, کیونکہ BUG نے یہ سجیسٹ کیا تھا کہ جی آپ دے دیں وہ رپورٹ تاکہ اس کا کوئی رزلٹ آئے. تو جب تک اس رپورٹ کا کوئی رزلٹ نہیں آتا ہے تو میں اس پہ کوئی ڈیسیژن نہیں لے سکتا ہوں, اس لیے کہ بہت امپورٹنٹ ورک ہے. اور میرا یہ خیال تھا کہ فرض کریں کہ وہ کلیم کرتے ہیں کوئی قیمت وغیرہ بھی, تو گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ پیسے میری شمزہ کو یا جو بھی ان کے لوگ ہیں ان کو دے دیں, اور میری شمزہ یا ان کے ہیئر جو ہیں ان میں بھی کچھ یہ جذبہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ اپنے ایک بہت اہم آرٹسٹ کا کام جو ہے, ایک نیشنل جو لیول کا ادارہ ہے, ایپیکس آرٹ باڈی ہے, اس کو ڈونیٹ کر دیں, یا جو بھی لون ہی رکھے بے شک تا عمر, کیونکہ وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ لون تھی. اگر لون بھی تھی تو کوئی ایسی بات نہیں, بے شمار کام انٹرنیشنل میوزیمز میں بھی لونڈ ہوتا ہے, اور وہ وہیں اس لیے رکھا جاتا ہے کہ وہ زیادہ محفوظ ہوتا ہے. جہاں تک یہ اس سلسلے میں ایک سٹوری BBC کی بھی آئی ہے جو بہت ہی ون سائیڈڈ ہے, اور میں بڑا پریشان ہوا کہ BBC نے صرف انہی لوگوں کو جو اس کام کے ریٹرن میں انوالو تھے ڈائریکٹلی, ان کو ہی صرف کیوں انٹرویو کیا ہے. بہت سارے اور لوگ تھے, مجھ سے بات کر سکتے تھے, میں XDG تھا, 3 سال میں رہا, ممکن ہے میں ان کو کچھ ایسی انفارمیشن دیتا جو مطلب کارآمد ہوتی, یا پھر جیسے میں نے کہا اعجاز الحسن صاحب سے بات کرتے کہ وہ بالکل فرسٹ ہینڈ نالج ہے ان کا, میری شمزہ سے ان کی بات بھی ہوئی ہے, تو لیکن ایسا نہیں ہوا. بہرحال جب میں جا رہا تھا تو شفقت محمود کی جو میرے ساتھ پہلی میٹنگ تھی, اس میٹنگ میں شفقت محمود نے ان تصاویر کا ذکر کیا کہ جی وہ تصویریں, شمزہ کی تصویریں, ان کا کیس کیا ہوا, یہ کر دیں پلیز. یہ وہ میں نے ان سے بھی کہا کہ جی وہ ایک انکوائری کا سلسلہ چل رہا ہے, FIA میں وہ ہے, یہ جب لاجیکل اینڈ تک کوئی بات پہنچتی ہے تو تبھی یہ ہونا چاہیے. اور پھر یہ کہ یہ تصویریں چاہے وہ قیمت بھی مانگ رہے ہوں, گورنمنٹ کو چاہیے کہ PNCA کو فنڈز دے. اب یہ حقیقت ہے کہ PNCA کو جو فنڈز ملتے ہیں اس کا 94% جو ہے وہ انتظامی اخراجات میں جاتا ہے, تنخواہوں, بلز وغیرہ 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 میں. پروگرامنگ کے لیے صرف 6% رہتا ہے, جو ایک شرمناک یعنی اماؤنٹ ہے. مجھے اچھی طرح سے پتا تھا کہ PNCA کے پاس نئی ایکوزیشنز کے لیے ایک ٹیڈی پیسہ بھی نہیں ہے, لہٰذا میں نے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا. میں نے اپنا کام جو میرا خیال ہے کہ کچھ 6-7 کروڑ کا کام ہے, میرا ذاتی کام اور میری کلیکشن سے
2 बड़ी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स मैंने डोनेट की जाने से पहले, इस गरज से कि दूसरे आर्टिस्ट भी मेरे देखा देखी ये शुरू कर दें, इसलिए कि इस इदारे में इतनी वक़्त है नहीं कि वो खरीद सके, गवर्नमेंट इतने फंड्स नहीं देती है, लिहाजा मेरे इस एक्ट के एक्शन के रिस्पांस में नईम पाशा ने भी डोनेट की तस्वीर, मंसूर राही ने भी की और कुछ और लोगों ने भी तस्वीर डोनेट की। कहने का मकसद ये है कि ये एक इदारा है जो पुअरली फंडेड है और हम सबका फर्ज बनता है कि हम जितनी भी कोशिश हो सके करें ताकि इनकी परमानेंट कलेक्शन जो है पीएनसी की हम बढ़ाते रहें, इसलिए कि ये नेशनल एसेट्स हैं। आपके पास अगर एक नेशनल आर्ट गैलरी है और उसमें काम इम्पोर्टेंट लोगों का नहीं है तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। इस पे मेरी इजाजत, मैं यही आपको बता सकता हूँ, बाकी फौजिया के बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, इसलिए मेरी अपनी दानिश में फौजिया का डायरेक्ट पर्सनल कोई इंटरेस्ट इसमें नहीं है। मेरा ख्याल है कि शफकत महमूद के बेहिस्ट पे ही फौजिया एक्शन में आई है। अच्छा, इस पे मेरी एजाजुल हसन साहब से बात हुई है, वो कह रहे हैं कि इसके एविडेंसेस मौजूद हैं कि जब वो 100 पेंटिंग्स का जब वो पूरी उनकी एग्जीबिशन आई थी तो उसमें से शमजा साहब ने फराग दिली का मुजाहरा करते हुए 10 पेंटिंग्स जो है नेशनल आर्ट गैलरी को देने का खुद जो है वो उन्होंने कहा था कि कहते हैं कि इस पे एविडेंसेस हमारे पास मौजूद हैं। लेकिन मैं जो जानना चाह रहा हूं जमाल शाह साहब वो ये है कि क्या पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ द आर्ट्स का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है बोर्ड जो है वो कोई इस तरह का इतना अहम फैसला कर सकता है कि वापस कर दिया जाए और हुकूमत को और या कोई आला सतह के इदारों को इसके अंदर शामिल किए बगैर? मुनीर, मैंने कहा ना कि मेरे दौर में जो मीटिंग हुई थी बीओजी की, उसमें सारे मेंबर्स ने यूनानिमसली कहा कि जी ये पेंटिंग्स पीएनसीए के पास रहनी चाहिए जो भी तरीका हो, और जाहिर है वो आगे चल के तय होना था कि मैरी को कुछ ऑफर करते हैं या निगोशिएट करते हैं या जो भी है। इस दौरान मेरे टेन्योर में एक इनकी तरफ से एक लेटर भी आया था जो मरहुमा आसमा जहांगीर के फर्म से था। उनको भी हमने यही जवाब दिया था कि जी एक इंक्वायरी चल रही है, उसके बाद हम देखते हैं कि क्या होता है। और रुखसाना को भी मैंने यही कहा और रुखसाना बहुत यानी सेटिस्फाइड चली गई कि ठीक है। मेरा ये ख्याल है कि इस प्रोसेस को इतनी उजलत में तय नहीं करना चाहिए था, ये बहुत तेजी में हुआ और इन्होंने पिछले बोर्ड की मीटिंग नहीं बुलाई, वो बोर्ड तोड़ के नया बोर्ड बनाया और उस बोर्ड में सारे वो लोग हैं अक्सरियत कि जो आमादा थे कि ऐसे काम किया जाए। सही। आपके ज़माने में आपके ज़माने में जो चोरी शुदा पेंटिंग्स थी उसके बारे में काफ़ी पेशरफ्त भी हुई और स्टैंडिंग कमेटीज़ के कहने के ऊपर और एफआईए की इंक्वायरी वगैरह सारा कुछ, लेकिन हमें कोई आगे कंक्रीट रिजल्ट नजर नहीं आया जमाल शाह साहब। इवन आप हालांकि एफआईए को मैंने वो केस भेज दिया था, लेकिन एफआईए को जो कुछ करना चाहिए था वो नहीं किया। हमने एफआईए को लिखा भी, एफआईए ने गोलमोल सा जवाब दिया कि जी इससे कुछ भी पता नहीं चलता है कि क्या है क्या नहीं है, हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं, जो मेरे नज़दीक गलत बात थी, इसलिए कि रिपोर्ट में लोग आइडेंटिफाइड हैं। तो इसका कोई लॉजिकल सोल्यूशन होना चाहिए था और अब भी इस केस को आगे बढ़ना चाहिए, इसलिए कि ये लॉस्ट पेंटिंग्स केस में एक इंतहाई इम्पोर्टेंट जो बहुत एक्सपेंसिव मोस्ट एक्सपेंसिव आर्ट वर्क था पीएनसीए का, वो हमारी अमृता शेरगिल की एक पेंटिंग थी जो पीएनसीए से गायब हुई। अब सुना है कि वो पेंटिंग इंडिया में किसी कलेक्टर के पास मौजूद है और उसकी वैल्यू जो है वो बेतहाशा ज्यादा है। तो ऐसी पेंटिंग्स और बहुत सारा और आर्ट वर्क जो था वो या मिस हैंडल हुआ या गुम गया। मेरी अपनी तस्वीरें फकूका आर्ट म्यूजियम ने पीएनसीए के जरिए मेरी 4 तस्वीरें मंगवाई थी अपने एक बहुत बड़े शो के लिए, उनमें से 2 तस्वीरें उन्होंने खरीदी। ये वो तस्वीरें हैं जिस पे मुझे क्या नाम है 93 में एशियन आर्ट बिएनाले का अवार्ड मिला था और बड़ा इम्पोर्टेंट अवार्ड था।
تو 2 تصویریں انہوں نے بھیجی اور مجھے نہیں ملی. 5-6 سال کے اس سے بھی زیادہ میں کوشش کرتا رہا کہ وہ تصویریں آئے. وہ کہتے تھے کہ جی ہم نے بھیج دیے. پی این سی اے سے میں پوچھتا, پی این سی اے سے کوئی جواب نہیں آتا تھا. آخر ایک دن وہ تصویریں وقار حنیف میرے پاس لایا, بقول اس کے وہ تصویریں کسی ایسی جگہ رکھی ہوئی تھی جہاں کوئی ان کو دیکھ ہی نہیں سکتا تھا, اور اس کے آگے کوئی بورڈ لگا ہوا تھا جو لگتا تھا کہ دیوار ہے. تو پی این سی اے میں ایسی حرکتیں بھی ہوتی رہی ہیں. وہیں پی این سی اے کے آفیشلز پی این سی اے سے ہی تصویریں بیچنے کا کام بھی کرتے رہے. جمال شاہ صاحب, ایک کمیٹی آرٹسٹوں کی بنی تھی جنہوں نے صادقین کی پینٹنگز اور کچھ جو دوسری اہم پینٹنگز ہیں ان کے کینوس کے بارے میں انہوں نے ایک انکوائری کی تھی کہ یہ کینوس کیا پرانے زمانے کا ہے, نیا ہے, ریپلیکاز تو نہیں ہے. تو وہ اس جو آرٹسٹوں کی وہ جو کمیٹی تھی اس نے بھی یہ کہا تھا کہ بعض پینٹنگز جو صادقین کی ہیں یا کچھ دوسرے آرٹسٹوں کی ہیں وہ ایکچولی وہ نہیں ہیں, کیونکہ اس زمانے میں اس نوٹ کا کینوس نہیں بنتا تھا, اس زمانے میں اس طرح کا کینوس نہیں ہوتا تھا. تو اب یہ بھی ایک صورتحال ہے جب ان کی رپورٹ موجود ہے تو اس طرح کے جو سوری افیئرز پی این سی اے میں ہوتے جا رہے ہیں اس کا تدارک کیسے ممکن ہے؟ اور جو نقصان ہو چکا ہوا ہے, ایک تو ایف آئی اے کہتا ہے کہ نہیں ہے, ممکن ہے کسی نے اس کو اپروچ کیا ہو اور یہ کہا ہو کہ بھئی اس کیس کو دبا دیا جائے. جمال شاہ صاحب, اس رپورٹ میں ایک پی این سی اے امپلائی جو ہے وہ ڈائریکٹلی باقاعدہ آئیڈینٹیفائی ہوتی ہے اور اس کے بارے میں کچھ ہونا چاہیے تھا, لیکن وہ میرا خیال ہے کہ اس کی رسائی اتنی ہے کہ وہ بار بار انکوائری سے کسی نہ کسی طرح سے جان چھڑا دیتی ہے. جہاں تک آپ صادقین کی تصویروں کی بات کر رہے ہیں, وہ کینوس کے نوٹس وغیرہ, یہ میں آتھینٹیکیٹ نہیں کر سکتا ہوں. البتہ یہ ہے کہ صادقین کا کچھ کام جو چپ بورڈ پہ تھا وہ پی این سی اے کی اس خاتون نے ایک سرے سے ذرا ڈیمیج ہوا تھا تو اس نے کسی سے پوچھے بغیر وہ تصویریں کٹوا دی, جو بہت بڑا جرم ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں میں اس انتظار میں تھا کہ اس انکوائری کی کوئی رپورٹ آتی ہے, کوئی نتیجہ آتا ہے تو اس کے بعد ہم کوئی ایکشن لیتے ہیں, لیکن میرا ٹینیور ظاہر ختم ہو گیا. اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس انکوائری جو انکوائری کنڈکٹ ہوئی تھی, جو زاہدہ پروین کی چیئر مینشپ کے انڈر ہوئی تھی, اس کو لاجیکل اینڈ تک ضرور پہنچنا چاہیے. صحیح, کیونکہ لیکن یہ ہے کہ اس انکوائری رپورٹ کے بعد پی این سی اے کا جتنا بھی سلسلہ تھا وہ بڑا کنٹرول رہا. اس کے بعد کوئی ایسی حرکت نہیں ہوئی. جو بھی ہوا ہے وہ ماضی کی باتیں ہیں. صحیح. جمال شاہ صاحب, ایک میں اور چیز جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ اے جے شمزہ والا جو کیس ہے, کیا یہ کوئی پریزیڈنٹ سیٹ نہیں کرے گا کہ جو باقی پرماننٹ کلیکشن ہے نیشنل آرٹ گیلری کی, اس میں سے فرض کرو کہ صادقین کا بھانجا بھتیجا یا اس کی فیملی میں سے کوئی اٹھ کے آ جائے اور وہ کہے کہ صادقین کی پینٹنگز واپس کر دیں, یا اور اس طرح جو پرانے ہمارے لیجنڈ آرٹسٹ ہیں ان میں سے ان کا کوئی وارث اٹھ کے آ جائے کہ ہماری پینٹنگ جو ہے ہمارے باوجداد کی جو فلاں فلاں پینٹنگز ہیں وہ واپس کر دی جائیں, تو what kind of precedent we have set? بالکل بالکل, میرا خیال ہے کہ آنے والے وقتوں میں بے شمار کلیمنٹس جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ پرماننٹ کلیکشن جو ہے وہ 1 by 1 بڑا ایک تھننگ کے پروسیس سے گزرے گا, اور پی این سی اے کو اور پاکستان کو بہت نقصان پہنچے گا. میں بار بار کہتا تھا کہ ہمیں فنڈز ذرا زیادہ دیں تاکہ ہم ایکوائر کر سکیں نیا کام بڑے عرصے سے ایکوائر نہیں ہوا ہے. اور میں نے جیسے کہا کہ میں نے اپنا کام ڈونیٹ کیا اور کچھ اور آرٹسٹ دوستوں سے کام لیا. یہ سلسلہ بھی جاری رہنا چاہیے, لیکن پی این سی اے جیسے ادارے کے پاس فنڈز اچھے خاصے ہونے چاہیے کہ وہ اپنی کلیکشن کو بڑھا سکے. یا تو اگر گورنمنٹ اپنی سرکردگی میں پی این سی اے کو رکھنا چاہتی ہے تو اس طرح سے پراپر فنڈنگ کرے, یا پھر صحیح معنوں میں یعنی جس کو کہتے ہیں ذرا آزاد کر دے پی این سی اے کو,
इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन बना दें, जिस तरह के एक प्राइवेट एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन बना दी जाए, तो इसका मतलब है कि वो जो थोड़ा बहुत कंट्रोल है, हाँ, वो इंडिपेंडेंस जो ऑन पेपर्स है, वो सर, इंडिपेंडेंस जो है वो इन प्रैक्टिस देनी चाहिए पीएनसीए को। सही, लेकिन इस तरह के वाकयात बढ़ नहीं जाएंगे? जैसे अभी वाकया हुआ एजे शमजा की पेंटिंग वाला, इस तरह के वाकयात बढ़ नहीं जाएंगे फिर? बिल्कुल बढ़ेंगी। मैंने कहा ना कि बहुत सारे क्लेमेंट्स पैदा हो जाएंगे आने वाले वक्तों में, बहुत सारे। ये इन्होंने बहुत जल्दी में फैसला किया है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। जैसे मैंने कहा कि अगर फर्ज करें कि वो क्लेम भी कर रहे थे कि जी लोन है और साबित भी कर देते, तो किसी न किसी तरह से ये तस्वीरें इनको लेनी चाहिए थी, खरीदनी चाहिए। सही। जो गुमशुदा पेंटिंग्स हैं, उसके मुस्तकबिल का लाहे अमल क्या नजर आता है? जो गुमशुदा पेंटिंग्स हैं उनको कैसे, और जो उसके अंदर मुलव्वस अफराद थे पीएनसीए के, उनके खिलाफ कार्रवाई का मुस्तकबिल और या लाहे अमल जो है, फ्यूचर प्रोसेस क्या होना चाहिए? मैं समझता हूँ कि एक कमेटी बनानी चाहिए इनको, बड़ी हाई पावर, जिसमें मेजॉरिटी आर्टिस्ट हों और वो सारे आर्टिस्ट जो हैं वो क्रेडिबल लोग हों, कोई प्रेजुडिस ना हो किसी के बारे में, और सिर्फ पीएनसीए की बेहतरी के लिए सोचें। और ये कमेटी जो है ये तय करे कि क्या हुआ है। ऑथेंटिकेट भी इस कमेटी के अंडर काम होना चाहिए कि जी कौन सा काम ऑथेंटिक है, कौन सा नहीं है। हमारे यहाँ इस वक्त ऐसे लोग मौजूद हैं जो ऑथेंटिकेट कर सकते हैं, उनकी खिदमात इनको लेनी चाहिए और ये जल्द से जल्द होना चाहिए। बहुत शुक्रिया जमाल शाह साहब हमसे बात करने का। नाजरीन, आपने देखा कि इस पे जमाल शाह साहब से हमने मौक़िफ़ लिया कि बाकी सारी गुफ्तगू आपने सुन ली। आप जो भी राय आप बनाना चाहें, और आपको भी चाहिए कि जो इस तरह के मामलात होते हैं उस पे आप अपनी राय ज़रूर दें, और उसको जिसको हक समझते हैं उसको आप ज़रूर सपोर्ट करें। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया।